अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। ईमान, उम्मीद और मोहब्बत नावल, राइटर उमेरा अहमद। उम्मीद करती हूँ आपको ये नावल पसंद आ रहा होगा। हाँ, वो आ रही है। अकीला ने जहाज़ेब से बात करने के बाद फ़ोन बंद कर दिया। वो गेट पर तुम्हारा इंतज़ार कर रहा है, जाओ। वो अपने कमरे से बाहर निकल आई। हॉस्टल के लॉन तरीकी में डूबे हुए थे। कहीं कहीं जलने वाली रोशनियां तरीकी को मुकम्मल तौर पर ख़त्म करने में नाकाम हो रही थी। दूर हॉस्टल का बंद गेट इस वक्त इसे एक भूत की तरह लग रहा था। वो चलते चलते रुक गई। क्या मैं वाकई जाना चाहती हूँ? क्या मैं वाकई जानती हूँ कि मैं क्या गंवाने जा रही हूँ? और अगर मैं ये गेट क्रॉस नहीं करती तो क्या मैं इस शख्स के बगैर रह पाऊंगी? इसने कदम बढ़ाने की कोशिश की तो उम्मीद आलम आज वो करने जा रही है जिस पर तुम्हारा बाप अपनी ज़िंदगी में खुदकुशी कर लेता। क्या सारी उम्र वो इसलिए तुम्हारी उंगली पकड़ कर तुम्हें चलाता रहा है कि सामने करा आने पर तुम अपनी आंखें बंद करके इसमें कूद जाओ? कि अपने बाप की आवाज़ का नक्श इतना फीका था, इसने होंठ बींच लिए। मगर मेरे पास कोई दूसरा रास्ता नहीं है। मैंने इस शख्स से इतनी मोहब्बत की है कि अब इसके बगैर रहना मेरे लिए मुमकिन ही नहीं है। इसने अपने गालों पर नमी फैलती महसूस की। मुसलमान होकर तुम वो करने जा रही हो जो उम्मीद, क्या तुम अल्लाह का सामना कर पाओगी? इसने अपने वजूद में से सारी हिम्मत निचरती पाई थी। मगर अल्लाह जानता है मैं मजबूर हूँ और वो माफ़ भी तो कर देता है, मुझे माफ़ नहीं करेगा। इसने दिल को दलील से समझाना चाहा। और अगर अल्लाह ने इस गुनाह के लिए तुम्हें माफ़ ना किया तो? इसे अपने पैरों में जंजीरें पड़ती महसूस हुई। और पकीज़गी तो सिर्फ अल्लाह ही अता करता है। अपने बाप की अक्सर सुनाई जाने वाली एक आयत का तर्जमा इससे लरजा गया। क्या मैं पकीज़गी छोड़कर अपने वजूद को गंदगी में धकेलने जा रही हूँ? मगर अल्लाह जानता है मैं मजबूर हूँ। इसने अपने मलामत करते हुए ज़मीर को एक और बहाना पेश किया। तुम्हें अल्लाह से खौफ क्यों नहीं आता? उम्मीद, गुनाह को पहचानने के बावजूद तुम इसकी तरफ जाना चाहती हो और तुम्हें आस है कि वो तुम्हें माफ़ कर देगा। दीन में सिर्फ दो रास्ते होती हैं, अच्छाई का या बुराई का, गुनाह का या सवाब का। तुम कौन सा तीसरा रास्ता ढूंढने जा रही हो? गुनाह करने से पहले खुद को बख्शवा लेना चाहती हो? क्या इस तरह तुम्हारा गुनाह सवाब में बदल जाएगा? इसका इस्तराब बढ़ता जा रहा था। सामने नजर आने वाला गेट यकदम बहुत ही दूर नजर आने लगा था। क्या मैं इन लड़कियों में से हूँ जो एक तवाइफ? और मुझ में क्या फ़र्क रह जाएगा? क्या मैं इन लड़कियों में से हो जाऊं जो एक तवाइफ? और मुझ में क्या फ़र्क रह जाएगा? वो रुपये के लिए और मैं मोहब्बत के लिए। इनकी कनपट्टी में दर्द की एक इसकी कनपट्टी में दर्द की एक लहर गुजर गई थी। मोहब्बत की इतनी बड़ी कीमत देने के बाद मेरे पास तो अपना वजूद भी नहीं रह जाएगा। क्या मज़हब, क्या खुदा, क्या मोरालिटी? मेरी औकात तो एक खोटे सिक्के जितनी भी नहीं रह जाएगी। मेरा बाप अपनी सारी उम्र जिस वजूद पर आयात पढ़ कर फूंकता रहा, इसे मैं गंदगी में कैसे झोंक दूँ? इतने साल 5 वक्त की नमाज़ों में अपने लिए पकीज़गी और खदायत की दुआ मांगने रहने के बाद अब मैं कहाँ जा रही हूँ कि अल्लाह ने मेरे दिल पर मोहर लगा दी है, या इस गेट को क्रॉस करने के बाद मोहर लगा देगा? इसे बेतहाशा खौफ आया। इसका पूरा वजूद जंजीरों में कैद होता जा रहा था। बाहर वो शख्स है जिससे बढ़कर मैंने किसी को नहीं चाहा। तो अंदर आफियत है, ईमान है, अमान है। इस चार द्वारी को पार करने के बाद मोहब्बत मिल जाएगी। मगर ईमान, इसकी कनपटियां दर्द से फट रही थी। खाली नज़रों से इसने सामने गेट को देखा और फिर अपने पीछे मुड़कर हॉस्टल की इमारत को देखा। जब तुम हिया ना करो तो जो चाहे करो। अपने बाप के मुंह से बहुत बार सुनी जाने वाली हदीस इसे याद आई थी। इसने गेट को एक बार फिर देखा। फैसला हो गया था। सर्द वजूद के साथ वो लॉन के एक तरीक कोने में जाकर बैठ गई। हाथ बढ़ाकर इसने बालों में लगा हुआ क्लिप उतार दिया। बैग में से टिश्यू निकालकर इसने होंठ साफ कर दिए। अपने हाथों और गले में पहनी हुई ज्वेलरी एक एक करके इसने बैग में डाल दी। अपने हाथ में पहनी हुई मंगनी की अंगूठी को इसने आखिरी बार देखा और फिर इसे उतार दिया। जिंदगी में कभी इसने इतनी खामोशी, इतनी तरीकी, इतनी घुटन नहीं देखी थी जितनी इस रात लॉन के इस तरीक कोने में बैठकर महसूस की थी। इसे याद नहीं वो वहाँ कितनी देर बैठी रही। खुश्क आंखों और खाली नज़रों के साथ इसने लॉन की रोशनियों पर चलती लड़कियों का आहिस्ता आहिस्ता गायब होते देखा था। रात की तरीकी बढ़ती जा रही थी। फिर लॉन में मुकम्मल खामोशी छा गई थी। वो अपनी जगह से उठ खड़ी हुई। अपने कमरे की तरफ वापस जाने की बजाय वो गेट की तरफ बढ़ गई थी। वो जानती थी गेट की दूसरी तरफ वो अब नहीं होगा, ना ही दोबारा कभी आएगा। दूर से किसी मुजस्मे की तरह बेहिस्सो हरकत वो गेट को देखती रही। फिर वापस अपने कमरे में आ गई। अकीला ने कमरे में दाखिल होते हुए जिन नज़रों से इसे देखा था, इनमें क्या था वो जानती थी। वो जहाँ ज़ेब के फ़ोन करने पर इसे पूरे हॉस्टल में तलाश करती फिरी हो गई। वो इस बात से भी वाकिफ़ थी और अब शायद वो उम्मीद की शक्ल भी देखना नहीं चाहती होगी। अकीला हाथ में पकड़ी हुई किताब दोबारा पढ़ने में मसरूफ़ हो गई। उम्मीद ने खामोशी से अपने कपड़े बदले और अपने बिस्तर पर जाकर लेट गई। सुबह फजर के वक्त नमाज के बाद दुआ मांगने के लिए हाथ उठाने पर इसे याद आया कि अब इसके पास दुआ मांगने के लिए कुछ नहीं रहा था। सब कुछ ख़त्म हो चुका था। वो दुआ मांगे बगैर अपनी जाए नमाज से उठ गई। नमाज पढ़ने के बाद ऑफिस जाने के लिए तैयार होने की बजाय वो अपने बिस्तर पर लेट गई। अकीला 8 बजे मामूल के मुताबिक अपनी ऑफिस जाने के लिए उठी थी।
اس نے اس وقت بھی امید کو جاگتا دیکھنے کے باوجود اسے مخاطب نہیں کیا۔ اس کے آفس جانے کے بعد امید نے وہ بیگ نکال لیا جس میں 9 سال کے دوران اس کی طرف سے ملنے والے سارے خطوط اور کارڈز رکھے ہوئے تھے۔ کمرے میں پڑے ہوئے ہیٹر کو آن کر کے اس نے سارے کاغذ جلا دیے تھے۔ کمرے کا پورا فرش راکھ سے بھر گیا تھا۔ وہ کمرے کی دیوار کے ساتھ ٹیک لگائے دونوں ہاتھوں سے سر کو تھامے باری باری ہر خط ہر کارڈ کو جلتے دیکھتی رہی۔ سب کچھ چلنے کے بعد وہ بہت دیر کمرے میں بکھری ہوئی راکھ پر نظریں گاڑے اسی طرح بیٹھی رہی۔ پھر اس نے کمرے کا فرش صاف کر دیا۔ اگلے 2 دن بھی اس نے اسی خاموشی کے ساتھ گزارے۔ عقیلہ اور اس کے درمیان کوئی بات نہیں ہوئی۔ تیسرے دن شام کو عقیلہ نے موبائل اس کی طرف بڑھا دیا۔ تمہاری امی کا فون ہے۔ اس نے کچھ کہے بغیر موبائل تھام لیا۔ امی رو رہی تھی۔ جہازیب کے گھر والوں نے رشتے سے انکار کر دیے ہیں۔ جہازیب تم سے شادی پر تیار نہیں ہے۔ اس نے کہا ہے کہ اسے جس طرح کی لڑکی کی ضرورت ہے وہ تم نہیں ہو، وہ تمہارے ساتھ نہیں چل سکتا۔ اس نے کہا ہے کہ اس نے تمہارے سامنے کچھ شرائط رکھی تھی جسے تم نے ماننے سے انکار کر دیا ہے۔ کچھ کہے بغیر اس نے فون بند کر دیا۔ عقیلہ اندازہ لگا چکی تھی کہ اس کو ملنے والی خبر کیا ہو سکتی ہے۔ اس کے ہاتھ سے موبائل لیتے ہوئے اس نے مدھم آواز میں کہا، کیا ملا امید یہ سب کر کے؟ وہ خالی نظروں سے اس کا چہرہ دیکھتی رہی۔ تم نے ظلم کیا اپنے آپ پر، اپنے گھر والوں پر اور جہازیب پر۔ وہ اب بھی خاموش رہی۔ 2 ہفتے کے بعد تمہاری شادی ہونے والی تھی، مگر اب یہاں کس کس کو بتاؤ گی کہ تمہاری شادی کیوں ملتوی ہو گئی ہے؟ وہاں راولپنڈی میں تمہارے گھر والے کس کس کو صفائیاں دیں گے کہ شادی کی تاریخ طے ہونے کے بعد منگنی ٹوٹنے کی وجہ کیا تھی؟ ایسی منگنی جو 9 سال رہی۔ لوگ کہیں گے لڑکی میں ضرور کوئی ایسی خرابی ہو گئی ہوگی کہ لڑکا 9 سال بعد شادی سے انکار کر گیا۔ تمہیں اندازہ ہے کہ تمہارے گھر میں اس وقت ماتم ہو رہا ہوگا۔ اب ایک ہاتھ میں اپنی اخلاقیات اور دوسرے میں اپنے مذہب لے کر ساری عمر پھرتے رہنا۔ لوگوں کو تو یہی آیتیں اور حدیثیں سنا سنا کر اپنی صفائیاں پیش کرنا جو تم مجھے سناتی ہو۔ پھر دیکھنا کتنے لوگ تمہاری پارسائی پر یقین کریں گے۔ تمہاری نمازیں اور تمہاری اخلاقیات تمہارے ماتھے پر شرافت کا کوئی ٹھپر نہیں لگائے گی۔ لوگ تمہیں اس طرح دیکھیں گے جس طرح ہر لڑکی کو دیکھتے ہیں۔ تمہارے بارے میں وہی کچھ کہیں گے جو ایک ورکنگ گرل کے بارے میں کہتے ہیں۔ تمہارے مقدر میں جو تھا اسے تم نے ٹھوکر مار دی ہے۔ اب دیکھنا تمہارے لیے باقی کیا رہ گیا ہے۔ وہ تلخ لہجے میں مسلسل بول رہی تھی۔ امید بہت دیر تک اس کا چہرہ دیکھتی رہی، پھر اس کی آنکھوں میں نمی اترنے لگی۔ اس رات وہ داڑے مار مار کر پاگلوں کی طرح روتی رہی تھی۔ عقیلہ نے کمرے میں ڈک لگا دیا تھا تاکہ اس کی چیخوں کی آواز سن کر کوئی ادھر نہ آئے۔ اسے چپ کرواتے ہوئے وہ خود بھی روتی رہی۔ وہ جہازیب کو آوازیں دیتی رہی، اپنے باپ کو پکارتی، پھر دونوں ہاتھ سر پر رکھ کر چلانے لگتی۔ رات 2 بجے وہ نڈال ہو چکی تھی۔ عقیلہ نے 2 بجے اسے سلیپنگ پلس کھلا کر سلا دیا۔ اس رات کے بعد بھی وہ بہت بار اسی طرح پھوٹ پھوٹ کر روتی رہی تھی، مگر عقیلہ کے سامنے نہیں۔ عقیلہ چند دن اسے ٹرینکولائزر دیتی رہی تھی، پھر اسے نارمل ہوتے دیکھ کر اس نے خدا کا شکر ادا کیا۔ اس کے بعد کیا ہوا تھا اسے کچھ بھی ٹھیک سے یاد نہیں تھا۔ وہ دنیا میں رہتے ہوئے بھی جیسے دنیا سے کٹ گئی تھی۔ اسے صرف یہ یاد تھا کہ اسے صبح اس وقت آفس جانا ہے، پھر ٹیوشنز کرنا ہے اور رات کو واپس ہاسٹل آ جانا ہے۔ باقی ہر چیز جیسے اس کے ذہن سے نکل گئی تھی۔ اس واقعے کے 2 ہفتے کے بعد ہاسٹل نہ چھوڑنے پر ہاسٹل کی لڑکیاں کیا سوچتی رہی تھی۔ وارڈن نے اسے کتنی ہمدردی سے دیکھا تھا۔ اس کے باوجود یکدم اس طرح چھا جانے والی خاموشی نے اس کے وجود کو دوسروں کے لیے کتنا قابل اعتراض بنایا تھا۔ وہ ہر چیز سے لاپرواہ ہو چکی تھی۔ اس نے آئینے میں اپنا چہرہ دیکھنا چھوڑ دیا تھا۔ اس کے پاس آئینے کے سامنے جانے کی ہمت نہیں تھی۔ وہ نماز پڑھنے بیٹھتی اور دعا مانگے بغیر اٹھ جاتی۔ سڑک پر چلتی تو ہر طرف سے جہازیب نظر آتا اور پھر یہ الویژن ہر وقت اس کے ساتھ رہنے لگا۔ اسے یوں لگتا جیسے وہ اس کے پاس ہے، ہر وقت، ہر جگہ، رات کو سونے سے پہلے اور صبح اٹھنے کے بعد۔ اس کے ذہن میں ابھرنے والا آخری اور پہلا تصور اسی شخص کا ہوتا۔ بہت دفعہ میس میں سے کھانا اپنے کمرے میں لے جاتے ہوئے اس نے اپنے بارے میں لڑکیوں کی سرگوشیاں سنی تھی۔ اچھا تو یہ وہ لڑکی ہے جس کی شادی طے ہونے کے بعد منگیتر نے شادی سے انکار کر دیا۔ وہ بھی 2 ہفتے پہلے، بیچاری۔ مگر ہوا کیا تھا؟ ہو سکتا ہے منگیتر کو اس کے بارے میں کوئی ایسی ویسی بات پتہ چل گئی ہو۔ آخر اتنے سالوں سے ہاسٹل میں رہ رہی تھی، مجھے کوئی بتا رہا تھا، بہت سال پرانی منگنی تھی، بہت خوبصورت تھا اس کا منگیتر، یہاں 1-2 بار ملنے آیا تھا، باہر سے پڑھ کر آیا تھا۔ مجھے تو ترس آ رہا ہے، کتنا ظلم ہوا ہے اس پر، ہمیں حقیقت کا کیا پتہ، ہو سکتا ہے اس میں کوئی برائی ہو، ورنہ اتنی پرانی منگنی کون توڑتا ہے، اور وہ بھی شادی کی تاریخ طے کرنے کے بعد۔ مگر لگتی تو نہیں ہے ایسی ویسی، چہرے سے کیا پتہ چلتا ہے؟ اصلیت کا پتہ تو خدا کو ہی ہوتا ہے، یا پھر ان کو جن کے ساتھ واسطہ پڑے۔ اگلے کئی ماہ وہ گفتگو کا موضوع بنی رہی۔ میس سے کھانا لیتے وہ سرگوشیاں سنتی رہی، لڑکیوں کے پاس سے گزرتے ہوئے وہ بہت کچھ سنتی رہی۔ اسے کچھ بھی برا نہیں لگتا تھا، کوئی طنز، کوئی تانا، کسی کا مذاق اڑاتی ہوئی ہنسی، متجسس آنکھیں، ایک دوسرے کو کیے جانے والے اشارے۔ وہ کسی چیز پر مشتعل نہیں ہوتی تھی۔ شاید اسے اب تک یقین نہیں آیا تھا کہ یہ سب اس کے ساتھ ہوا ہے۔ شروع میں اسے سب کچھ خواب لگتا تھا، ایک ڈراؤنا خواب، مگر وہ خواب نہیں تھا، اور خواب کو حقیقت مان لینے کی کوشش کرتے ہوئے وہ مکمل طور پر ذہنی انتشار کا شکار ہو گئی تھی۔
हॉस्टल की लड़कियों के कहके इनके चेहरों की मुस्कुराहटें इसे अजीब लगती थी। वो बचपन से बाकायदगी से नमाज़ पढ़ती आ रही थी। अब आहिस्ता आहिस्ता वो नमाज़ छोड़ने लगी थी। अगर नमाज़ पढ़ती भी तो दुआ मांगते हुए वो बहुत देर तक खामोश बैठी रहती थी। इसके समझ में नहीं आता था कि वो खुदा से अब क्या मांगे। वीकेंड पर रावलपिंडी जाती तो अम्मी इससे बात करते करते रोने लगती। वो तब भी खामोशी से इन्हें देखती रहती। इसके पास इन्हें दिलासा देने के लिए कुछ था, ना आंसू पूछने के लिए हिम्मत। वो इससे इसरार करती कि आखिर इसने कौन सी शराइत मानने के लिए कहा था जिस पर इसने इनकार किया। वो कुछ बताने की बजाय फिर खामोशी इख्तियार किए रखती। इसके अंदर क्या कुछ बदल चुका था, इसका अंदाज़ा इसकी अम्मी को कभी नहीं हुआ। इन्हें सिर्फ इसकी खामोशी हुलाया करती थी। इस तरह गूंगा बन जाने से क्या तुम्हारी तकलीफ कम हो गई है या कम हो जाएगी? मगर जो हो गया है इस पर पछताने की बजाय सब कुछ भूल जाओ। कोशिश करो कि अपनी ज़िंदगी को नए सिरे से शुरू करो। खैर, अपने आप को इस स्कूल से निकाल लो। कभी अपनी आंखों को देखा है तुमने? कभी कितनी चमक और खुशी होती थी इनमें, और अब मैं तुम्हें देखती हूँ तो मुझे खौफ आने लगता है। इतनी उदासी, इतनी खामोशी है तुम्हारी आंखों में कि अकीला हॉस्टल में इसे कहती रहती। वो इसे भी बेतासुर खामोशी के साथ देखती रहती। मोहब्बत एक जंगल की तरह होती है। एक बार इसके अंदर चले जाओ फिर ये बाहर आने नहीं देती। बाहर आ भी जाओ तो आंखें जंगल की तरीके की इतनी आदी हो जाती हैं कि रोशनी में कुछ भी नहीं देख सकती। वो भी नहीं जो बिल्कुल साफ और वाज़ेह और रोशन होता है। इस दिन भी अकीला की बहुत सी नसीहतों के जवाब में इसने यही कहा था, मैं भी अभी कुछ देख नहीं पा रही हूँ, बस मुझे ये अंदाज़ा है कि मैं जंगल के अंदर हूँ या बाहर। अकीला ने इसे चेहरे पर चादर लेते देखकर हमदर्दी से इसका सर थपथपाया था। अगले कुछ सालों में इसकी बहन की शादी हो गई। साकिब एफएससी करने के बाद आर्मी में चला गया और मोइन बीकॉम करने के बाद एक मोबाइल फ़ोन की कंपनी में सेल्स एग्जीक्यूटिव के तौर पर काम करने लगा। इसकी कंधों पर पड़ी हुई जिम्मेदारियां हटती गई और खामोशी ने कुछ और मजबूती से अपने शिकंजे में जकड़ लिया था। अकीला ने यक्के देकर बात कई मंगनियां तोड़ी थी और चंद दिन रोने धोने के बाद वो बिल्कुल नॉर्मल हो जाती और नए सिरे से किसी बॉयफ्रेंड की तलाश शुरू कर देती। मगर उम्मीद की तलाश जहाज़ेब पर ख़त्म हो चुकी थी। अकीला एक छोटे से शहर से ताल्लुक़ रखती थी और लाहौर में अपनी तलीम मुकम्मल करने के बाद वो वापस नहीं गई। वक्त गुजारने के साथ साथ इसके वालिदैन की डेथ हो गई थी। दो भाई शादी करने के बाद अपने अलग अलग घरों में सेटल थे, जबकि वो खुद मुस्तकिल तौर पर हॉस्टल में मुकीम थी। बाद दफ़ा उम्मीद इसे देखकर सोचती, क्या खुश रहने के लिए रिश्ते ज़रूरी भी हैं या नहीं? अगर ये अपनी पूरी ज़िंदगी यहाँ गुजार सकती है तो क्या मैं भी? हाँ, क्या फ़र्क पड़ता है यहाँ रहने से? शायद घर की ज़रूरत इसको होती है जिसको खुश रहना हो, और मुझे तो सिर्फ ज़िंदा रहना है, चाहे इस हॉस्टल में या कहीं और। खुशी मेरी ज़रूरत है ही नहीं। हॉस्टल में रहने वाली एक लड़की एक फास्ट फूड की चेन में काम करती थी। वो अपनी जॉब छोड़कर वापस जा रही थी। तुम अगर चाहो तो मैं तुम्हारे लिए बात कर सकती हूँ। जॉब अच्छी है, कोई टेंशन नहीं, फिर सैलरी भी बहुत बेहतर है, इसने एक दिन उम्मीद से कहा। उम्मीद ने इन दिनों अपनी फर्म बंद होने के बारे में सुना था और वो फर्म में इसका आखिरी महीना था। शायद अकीला ने इसके बारे में हॉस्टल की कुछ लड़कियों से बात की थी। यही वजह थी कि इस लड़की ने उम्मीद को जॉब के बारे में मतला कर दिया। उम्मीद ने कुछ भी कहे बगैर असबात में सरखरा दिया। फर्म से फारिग होने के बाद इसके पास फर्म से फारिग होने के बाद इसके पास कोई ज़रिया आमदनी न होता, क्योंकि कुछ अर्सा पहले वो ट्यूशन्स छोड़ चुकी थी। इस पर अब घर को सपोर्ट करने की जिम्मेदारी नहीं थी, मगर इसके बावजूद इसे अपने अखराजात के लिए कुछ रकम चाहिए थी, कम अज़ कम इस वक्त तक जब तक वो वापस रावलपिंडी न चली जाती। अगले चंद दिनों में इसने लड़की के साथ फास्ट फूड की इंतज़ामिया से मुलाकात की। फिर इसने अपनी जॉब से रिज़ाइन कर दिया। अगला कुछ अर्सा वो वहाँ अपने काम की ट्रेनिंग हासिल करती रही। इसे इस फास्ट फूड चेन में काम करते बहुत दिन हो गए थे। इसे एहसास हो रहा था बिला मकसद हर किसी के लिए मुस्कुराना कितना मुश्किल होता है, कि बाज़ दफ़ा ये काम आंखों में आंसू भी ले आता है। ऑर्डर नोट करते और ऑर्डर की ट्रे थमाते वो हर बार मुस्कुराती। सारा दिन इसके सामने बहुत से चेहरे गुजरते रहते। इसके साथ काम करने वाली लड़कियों का ख्याल था कि वो ज़रूरत से ज़्यादा खामोश रहती है। वो खामोशी से इनका तबसरा सुनती और इनके पास से उठ जाती। इसे याद नहीं इसे वहाँ काम करते कितने दिन हुए थे, मगर एक दिन वहाँ इसने जहाज़ेब को देखा था। इसे यकीन नहीं आया। शायद ये भी वैसा ही अलवजन है इसका, जिसके साथ मैं इतने अरसे से रह रही हूँ। इसने खुद को बहलाने की कोशिश की। शायद ये भी वैसा ही अलवजन है जिसके साथ मैं इतने अरसे से रह रही हूँ। इसने खुद को बहलाने की कोशिश की, मगर इस दिन वो अलविजन नहीं था। वो वाकई जहाँ ज़ेब था। वो काउंटर के कोने में खड़ी बेहिस्सो हरकत इस पर नजरें जमाई हुई थी। वो एक लड़की के साथ हंसता हुआ काउंटर पर खड़ा अपना आर्डर नोट करवा रहा था। उम्मीद का दिल चाहा वो भागकर इसके पास चली जाए, इससे पूछे कि क्या वो इसे याद है। इस वक्त इसके पास एक लड़की आकर अपना ऑर्डर नोट करवाने लगी। जहाँ ज़ेब अब इस लड़की के साथ एक टेबल पर बैठकर बातें कर रहा था, वो इस लड़की का ऑर्डर लेकर अंदर चली गई। वो वापस आने में इसे 10 मिनट लगे थे और वो वहाँ नहीं था। इसे यकीन नहीं आया अभी वो यहाँ। और अब उम्मीद, तुम ठीक हो? इसके साथ काम करने वाली फ़िरोज़ा पूछ रही थी। हाँ, इसने जैसे किसी खाई से जवाब दिया था।
मगर तुम्हारा चेहरा इतना जर्द क्यों हो रहा है? वो अब इसके माथे को छू रही थी। तुम ऐसा करो, कुछ देर अंदर बैठकर आराम करो, फिर आ जाना। वह इसका बाजू पकड़कर अंदर ले गई। वो बहुत देर चुपचाप अंदर बैठी रही। इसे अपने अंदर कुछ टीसें उठती हुई महसूस हो रही थी। वो लड़की कौन हो सकती है? अब वो सोच रही थी, शायद इसकी बीवी या फिर गर्लफ्रेंड। बीवी इसके अंदर एक बार फिर टूट फूट हो रही थी। अगर मैं 4 साल पहले, तो आज इसके साथ मैं होती, इसी तरह यहीं। इसके अंदर यकदम बहुत शोर होने लगा था। वो बेख्तियार होने लगी थी। बहुत देर होने के बाद वो मुंह धोकर वापस काउंटर पर आ गई। इसकी शिफ्ट ख़त्म होने में अभी 1 घंटा बाकी था। तभी इसके पास एक गैर मुल्की आया था। वहाँ गैर मुल्कियों का आना कोई हैरत अंगेज़ बात नहीं थी। वहाँ इनका बहुत ज़्यादा आना जाना था। मगर इस गैर मुल्की ने इंग्लिश की बजाय बहुत शिश्ता उर्दू में अपना आर्डर नोट करवाया। हमेशा की तरह इसने एक मुस्कुराहट के साथ इसका आर्डर नोट किया और फिर कुछ देर के बाद ऑर्डर सर्व किया। शिफ्ट खत्म होने के बाद वो वहाँ से आ गई। इस रात वो बहुत देर तक बैठी रोती रही थी। अकीला कुछ देर इसे खामोश करवाने की जुस्तजू में मसरूफ़ रही थी। फिर तंग आकर वो सोने के लिए लेट गई। इंसान में इतनी हिम्मत होनी चाहिए कि वो अपने लिए फ़ैसला कर सके। इस वक्त तुम इसे हासिल कर सकती थी। इस वक्त तुमको अखलाकियात याद आ रही थी, ईमान और इस्लाम की फ़िक्र पड़ गई थी। और अब इसे किसी और लड़की के साथ देख लेने पर रो रही हो। आखिर तुम इसके लिए कितना रोगी? 4 साल हो गए हैं ये सारा तमाशा देखते हुए। 4 साल तो कोई किसी मर जाने वाले के लिए भी नहीं रोया करता, और तुम एक जिंदा शख्स के लिए इतना ही याद आता है तो चली जाओ इसके पास। इसकी बात मान लो। तुम्हारे बकौल वो तुमसे बहुत मोहब्बत करता है। जब तुम दोनों के दरमियान मोहब्बत है तो मसला क्या है? जाओ इसके पास। अगर इसने अब तक शादी नहीं की तब तो कोई मसला ही नहीं। बिलफर्ज शादी कर भी ली है तो दूसरी शादी की जा सकती है, और अगर ये भी मुमकिन नहीं तो कोई बात नहीं। शादी ही तो सब कुछ नहीं होती। अगर बंदा किसी से मोहब्बत करता है तो शादी के बगैर भी इसके साथ रह सकता है, बल्कि ज़्यादा अच्छे तरीके से रहा जा सकता है। अकीला अपने बिस्तर में लेटी हुई बहुत देर तक बोलती रही थी। वो खामोशी से आंसू बहाते हुए इसकी बातें सुनती रही। इसे याद नहीं अगले कितने दिन वो हर सड़क, हर रास्ते, हर गाड़ी, हर चेहरे में से ढूंढती रही। इसे लगता था कि वो एक बार फिर इसके सामने आ जाएगा, बिल्कुल इसी तरह जिस तरह उस दिन आया था। वो काउंटर पर खड़े होकर शीशों से बाहर झांकते हुए हर गाड़ी के खुलते हुए दरवाजे से वो इसी के निकलने की उम्मीद करती थी। इस दिन वो काउंटर पर एक कस्टमर से ऑर्डर ले रही थी। जब इस गैर मुल्की ने ऑर्डर देने के बाद अचानक इससे इसका नाम पूछा था, इसने हैरानगी से इसका चेहरा देखा। वो कह रहा था कि वो रोज़ यहाँ आता है और वही इसे अटेंड करती है, इसलिए वो इसका नाम जानना चाह रहा था। वो हैरान हुई। मैं इसे अटेंड करती हूँ रोज़? इसने पूछा। मगर मुझे याद नहीं। वो उलझन बड़ी नज़रों से इसे देखने लगी। मुझे जहाज़ेब के अलावा किसी दूसरे शख्स का चेहरा याद नहीं रह सकता। इसने दिल में अपनी कमज़ोरी का इतराफ़ किया। ऑर्डर सर्व करते हुए इस शख्स ने एक बार फिर इसका नाम पूछा। इसने अपना नाम बताया। इस दिन हॉस्टल जाकर वो इस शख्स के बारे में सोचती रही, और फिर इसे याद आया कि वो 1 माह पहले इस शख्स की उर्दू सुनकर वो पहली बार चौंकी थी। दूसरे दिन लंच के औकात में वो शख्स फिर वहाँ था। आज इसने इसे पहचान लिया। फिर इसने नोट किया वो वाकई रोज़ वहाँ आता था, और अब वो रोज़ इससे कोई ना कोई बात करने की कोशिश करता। वो जवाब देने की बजाय खामोशी से अपना काम करती रहती। ऐसे राब्ते बढ़ाने वाले कितने सतही होते हैं, वो अच्छी तरह जानती थी। फिर इसने अपनी शिफ्ट तब्दील करवा ली, और इसने अब इस गैर मुल्की को शाम के वक्त आते देखा। अब वो गौर करने लगी। इसकी सरगर्मियाँ पहली बार इसकी नज़रों में आने लगी। वो शाम से रात तक वहाँ बैठा वक्तन फ़वक्तन कोई ना कोई चीज़ लेता रहता, मगर वहाँ से जाता नहीं था। वो जब भी इसे देखती वो इसकी तरफ मुतवज्जा होता था, और उम्मीद को अपनी तरफ देखता पाकर वो नज़रें कहीं और मरकूज़ कर लेता। वो सिर्फ उम्मीद की नज़रों में ही नहीं आया था। इसके साथ काम करने वाली दूसरी लड़कियाँ और लड़के भी इसकी मौजूदगी का नोटिस लेने लगे थे। वीकेंड पर वो अपने घर आई। रावलपिंडी आकर हमेशा वो बहुत ही अजीब कैफियत से दो चार रहती थी। बाज़ दफ़ा से यूँ लगता है जैसे वो बहुत गलत जगह आ गई हो, और बाज़ दफ़ा से यूँ लगता है जैसे वो किसी गलत जगह से आ गई हो। मैं चाहती हूँ अब तुम लाहौर से मुस्तकिल यहाँ आ जाओ। अब ज़रूरत नहीं है कि तुम्हें कमाना पड़े। तुम्हारे भाई अब इतना कमाने लगे हैं कि तुम्हें इस तरह दूसरे शहरों में रहना ना पड़े। इस रात इसकी अम्मी ने इससे कहा था। इसने हैरानगी से माँ का चेहरा देखा। अच्छा, तो क्या मेरी जद्दोजहद ख़त्म हो गई? इसने सोचा। अब तुम यही रावलपिंडी में रहो। मैं तुम्हारे लिए कुछ रिश्ते देख रही हूँ। चाहती हूँ कि जल्द ही तुम्हारी शादी कर दूँ। वह बिल्कुल खामोश बैठी रही। अम्मी कुछ देर बाद उठकर चली गई। शादी? क्या मैं शादी करूँगी जहाज़ेब के अलावा किसी दूसरे से? अब जब सब कुछ ख़त्म हो चुका है, अब किस लिए? खुद को धोखा देने के लिए या किसी दूसरे को? इसका जहन जैसे इस बात को कबूल ही नहीं कर पा रहा था। क्या आजमाइशी कभी ख़त्म हो सकती हैं? वो सोच रही थी। और वो भी मेरी आजमाइशी। लाहौर से वापस आ जाऊँ? क्या? कहाँ? यहाँ रावलपिंडी, और यहाँ दोबारा से रिश्ता जोड़ने की कोशिश करूँ? क्या अम्मी महसूस नहीं कर सकती कि जहाज़ेब के अलावा किसी दूसरे के साथ रहना मेरे लिए मुमकिन नहीं है? वो 2 दिन के लिए लाहौर से रावलपिंडी आई थी, मगर 2 दिन की बजाय 1 हफ्ता वहाँ रही। वापसी में एक बार फिर इसने खामोशी से अम्मी की गुफ्तगू सुनकर सर खिला दिया। काश मैंने बता सकती कि अब शहर बदलने से कुछ नहीं बदलेगा, घर हो या ना हो। मुझे फ़र्क नहीं पड़ता। सब कुछ 4 साल पहले ख़त्म हो गया था। अब तो सिर्फ राख और खंडर हैं। राख और खंडर पर दोबारा इमारत तमीर करना बहुत मुश्किल होता है।
اس نے گھر سے نکلتے ہوئے سوچا، اس رات لاہور پہنچ کر اس نے عقیلہ کو بتایا تھا کہ اب وہ بہت جلد واپس راولپنڈی چلی جائے گی۔ کیوں؟ اس نے حیران ہو کر پوچھا۔ میری امی چاہتی ہیں میں واپس آ جاؤں۔ دونوں بھائی سیٹل ہو چکے ہیں، اب میری جاب کی ضرورت نہیں ہے، وہ میری شادی کرنا چاہتی ہیں۔ اس نے دھیمے لہجے میں اپنے کپڑے استری کرتے ہوئے بتایا تھا۔ اوہ، تو تم شادی کے لیے جانا چاہتی ہو، جہاں زیب کے علاوہ کسی دوسرے سے شادی؟ خیر اچھا ہے، مگر کیا تم خوش رہ سکو گی؟ عقیلہ نے سنجیدگی سے پوچھا۔ پتہ نہیں، شاید ہاں یا پھر نہیں، وہ الجھ گئی۔ تمہاری خوبی یہ ہے کہ تم کمپرومائز کر لیتی ہو، حالات سے، لوگوں سے، زندگی سے اور اپنے آپ سے۔ مجھے لگتا ہے خوش رہو یا نہ رہو مگر زندگی تم گزار ہی لوگی۔ عقیلہ نے اس کا تجزیہ کیا۔ وہ خاموشی سے کپڑے استری کرتی رہی۔ کمپرومائز نہیں، کمپرومائز کرنا ہی تو نہیں آیا، ورنہ میں اپنے ساتھ اور اپنی زندگی کے ساتھ یہ سب کچھ نہ کرتی۔ 4 سال سے جہاں زیب کے الویژن کے ساتھ زندگی نہ گزار رہی ہوتی، اس نے رنجیدگی سے سوچا۔ اگلے دن وہ ریسٹورنٹ گئی تھی۔ صبح ہاسٹل سے نکلتے ہوئے چوکیدار نے اسے بتایا کہ اس کی عدم موجودگی میں کوئی غیر ملکی اس کے بارے میں پوچھنے آیا تھا۔ وہ یہ جان کر حیران ہوئی کہ وہ اس کے ریسٹورنٹ سے آیا تھا۔ ریسٹورنٹ پہنچ کر اس نے اپنے ساتھ کام کرنے والے سے اس بارے میں پوچھا، مگر کسی نے بھی یہ نہیں کہا تھا کہ کوئی اس کے پیچھے اس کے ساتھ اس کے نہ آنے کی وجہ معلوم کرنے گیا تھا۔ مگر کسی نے بھی یہ نہیں کہا تھا کہ کوئی اس کے پیچھے اس کے نہ آنے کی وجہ معلوم کرنے گیا تھا۔ وہ ایک بار پھر اپنے کام میں مصروف ہو گئی تھی۔ شام کو ڈینٹل ایڈکر نامی وہ غیر ملکی ایک بار پھر وہاں آیا تھا اور ہمیشہ کی طرح سیدھا اس کے پاس آیا۔ اس نے رسمی مسکراہٹ کے ساتھ کاؤنٹر پر اس کا استقبال کیا، مگر وہ مسکراہٹ اس وقت اس کے چہرے سے غائب ہو گئی جب اس نے ڈینٹل کا اگلا جملہ سنا۔ وہ اس سے ایک ہفتے کی عدم موجودگی کے بارے میں پوچھ رہا تھا۔ اس نے حیرانگی سے اس کے سوال پر اسے اور اس کے ساتھ موجود ایک دوسرے شخص کو دیکھا تھا، جس نے برقرفتاری سے اس کے تاثرات سے چھلکنے والی ناگواری کو دیکھ کر آرڈر نوٹ کروانا شروع کر دیا تھا۔ آرڈر نوٹ کرنے کے کچھ دیر بعد اس نے اسی خاموشی اور سنجیدگی کے ساتھ آرڈر سرو کیا۔ اس کا خیال تھا کہ اس کی اس خاموشی سے اس آدمی کو اندازہ ہو جائے گا کہ وہ سوال و جواب کے کسی سلسلے کو پسند نہیں کرتی، مگر وہ نہیں جانتی تھی کہ اس شام جانے سے پہلے وہ آدمی اس سے کیا سوال کرنے والا تھا۔ وہ اس کے مستقل وہاں بیٹھنے سے الجھن کا شکار ہو رہی تھی۔ اس دن پہلی بار اس نے اندازہ لگانے کی کوشش کی تھی کہ یہ شخص جو ہر روز یہاں آ کر بیٹھتا ہے، اس کی وجہ کیا ہو سکتی ہے؟ کیا میں، اس نے سوچا، اور اس کی وحشت میں اضافہ ہو گیا، یہ دفعہ کیوں نہیں ہو جاتا؟ پہلی بار کاؤنٹر پر کھڑے ہو کر اسے ڈینٹل کی نظریں چبھ رہی تھی۔ اس کی شفٹ ختم ہونے سے کچھ دیر پہلے وہ اس کے پاس آیا اور امید نے اسے کہتے سنا، کیا مجھ سے شادی کریں گی؟ کیا اس شخص کا دماغ خراب ہے؟ اس کے ذہن میں سب سے پہلے آنے والی بات یہی تھی، کیا میری اوقات اب یہی رہ گئی ہے کہ اس کاؤنٹر پر کھڑے کوئی بھی شخص آ کر مجھے شادی کی آفر کرنے لگے؟ اس نے دل گرفتگی سے سوچا اور اسے جواب میں کچھ کہنے کی بجائے وہ کاؤنٹر سے ہٹ گئی۔ اس رات ہاسٹل واپس جاتے ہوئے ایک دھماکے کے ساتھ اس کے ذہن میں یہ خیال آیا کہ اس کے پیچھے ہاسٹل آنے والا ڈینٹل ایڈکر ہی ہو سکتا ہے، اور اس خیال نے اسے کچھ اور خوفزدہ کر دیا تھا۔ اسے یہ کیسے پتہ چل گیا کہ میں یہاں رہتی ہوں، اور وہ پیچھے کیوں آیا؟ مجھے اب کیا کرنا چاہیے؟ وہ ساری رات جاگتی رہی اور اگلی صبح وہ فیصلہ کر چکی تھی۔ گیٹ پر موجود چوکیدار کو اس نے ہدایت دی کہ اب اگر کوئی غیر ملکی اس کے بارے میں پوچھنے آئے تو وہ اسے کہہ دے کہ امید ہاسٹل چھوڑ چکی ہے۔ اس نے اسی دن فون کر کے اپنی جاب چھوڑنے کے بارے میں بھی فاسٹ فوڈ چین کی انتظامیہ کو مطلع کر دیا۔ اتنے سالوں سے میں اس ہاسٹل میں رہ رہی ہوں، کبھی بھی مجھے اس طرح کی صورتحال کا سامنا نہیں کرنا پڑا، اور اب اس طرح صرف ایک شخص کی وجہ سے مجھے بھاگنا اور چھپنا پڑ رہا ہے۔ آخر میں کیوں خوفزدہ ہوں اور کس چیز سے خوفزدہ ہوں؟ وہ میری مرضی کے بغیر تو مجھ سے شادی نہیں کر سکتا، مجھے اس کے سامنے انکار کرنا چاہیے تھا، جھکنا چاہیے تھا۔ وہ سوچتی اور حیران ہوتی۔ وہ اگلے کچھ دن وہیں رہی تھی، یہ سوچتی کہ اب اسے کیا کرنا چاہیے۔ کیا ایک بار پھر سے جاب کی تلاش کرنی چاہیے، ٹیوشنز کرنی چاہیے، یا پھر واپس راولپنڈی چلے جانا چاہیے؟ وہ بہت دن سوچ بچار میں رہی اور پھر جیسے کسی فیصلے پر پہنچ گئی تھی۔ ہاں، مجھے اب واپس اپنے شہر اور اپنے گھر چلے جانا چاہیے۔ آخر اب میں یہاں رہ کر کیا کرنا چاہتی ہوں؟ یہاں کیا ہے جس کے لیے رکنا چاہتی ہوں؟ کیا جہازیب؟ وہ آگے سوچ بھی نہیں پائی تھی۔ اسے ٹھیک سے یاد نہیں تھا کہ اس نے کتنے سال ہاسٹل میں گزارے تھے۔ اس نے یہاں اپنی زندگی کا سب سے اچھا وقت گزار دیا تھا۔ یہاں اس نے خواب دیکھے تھے، یہاں اس نے 4 سال پہلے ہمیشہ کے لیے خواب دیکھنے بند کر دیے تھے۔ یہاں اس نے اپنی زندگی کے 4 بدترین سال گزارے تھے۔ 4 سال پہلے جو کچھ ہوا تھا اسے اس کا ایک لمحہ یاد تھا۔ پھر اس کے بعد 4 سال کس طرح اس نے گزارے تھے، وہ کوشش کرتی بھی تو اسے کچھ یاد نہیں آتا۔ اسے بس یوں ہی لگتا جیسے پچھلے 4 سال سے وہ کسی ایسے بڑے عزم پر پہنچ گئی ہے جہاں طریقے کے علاوہ کچھ بھی نہیں تھا۔ وہ جانے سے پہلے ایک دن ہاسٹل میں پھرتی رہی تھی۔ وہاں کی ہر چیز کے ساتھ اس کی یادیں وابستہ تھی، ایسی یادیں جنہیں وہ بھلا دینا چاہتی تھی۔ سردیوں کی وہ راتیں جب اس نے اپنی زندگی کو برزخ بنتے دیکھا تھا، گرمیوں کی وہ راتیں جب اس کا جسم برف کا تودہ بن جاتا تھا، اس کے آنسو، اس کے خواب، اس کی خواہشیں، سب کی قبریں یہی تھیں، اور اسے یوں لگتا تھا جیسے وہ ان قبروں کا مجاور بن چکی ہو۔
اس قبرستان نے اس کے وجود کو کھا لیا تھا۔ اب جب وہ باہر نکلنے کی کوشش کر رہی تھی تو اس کا پورا وجود کٹ رہا تھا۔ راولپنڈی آنے کے بعد اگلے کئی دن وہ گمسم رہی تھی اور اسے یوں لگ رہا تھا جیسے وہ ایک نئی دنیا میں آ گئی ہو، ایسی دنیا جو نہ اس کی تھی نہ اس کے لیے۔ 9 سال گھر سے باہر رہنے کے بعد اب دوبارہ وہاں رہنا، ہاں میرے لیے تو بس یہی کافی تھا۔ 3 وقت کا کھانا، سر چھپانے کے لیے ایسی جگہ جس کا کرایہ مجھے نہ دینا پڑتا، اور جسم ڈھانپنے کے لیے چند جوڑے کپڑے میرا ساتھ تو بس یہی چیزیں تھیں۔ 5 سال ایک شخص کا انتظار کرنے اور 4 سال اسے کھونے کے بعد خواص برقرار کرنے میں لگانے کے بعد میرے حصے میں آنے والی زندگی کچھ اتنی بری نہیں، بس صرف یہ ہوا ہے کہ زندگی کچھ زیادہ خاموش ہو گئی ہے، آنکھیں اب خواب نہیں دیکھتی اور دل یقین کھو چکا ہے، مگر باقی سب کچھ تو ہے۔ وہ سارا دن گھر کے صحن میں لگے ہوئے پودوں کے پاس بیٹھی سوچتی رہتی۔ گھر سے نکلتے ہوئے میں 18 سال کی تھی اور واپس آتے ہوئے 27 سال کی ہو چکی ہوں، اور 9 سال میں نے اپنے لیے کیا کھویا کیا پایا؟ شاید صرف کھویا ہے، پانے کی تو مجھ میں ہمت ہی نہیں تھی۔ وہ سوچتی اور ازید ایک بار پھر اس کا گھیراؤ کرنے لگتی۔ امی اس کے گھر آ جانے سے بہت خوش اور مطمئن تھی، اور یہی حال اس کے بھائیوں کا تھا۔ شام کو ان کے ساتھ اکٹھے کھانا کھاتے، ان کے پرسکون اور مطمئن چہرے کو دیکھ کر حیرانگی سے سوچتی، کیا زندگی اتنی اچھی ہے کہ اس کے لیے مسکرایا جائے؟